दोस्तों आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ उसका नाम है प्रिंस ऑफ पर्शिया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मूवी के स्टार्ट में हम एक आदमी को देखते हैं जो कि फारस का सुल्तान होता है। सुल्तान के 2 बेटे होते हैं। इसके अलावा सुल्तान का एक भाई भी होता है जिसका नाम निज़ाम होता है। इन दोनों भाइयों की सबसे अच्छी बात यह थी कि ये दोनों मिलकर रहा करते थे। एक दिन सुल्तान और इसका भाई अपने कुछ साथियों के साथ कहीं जाने लगते हैं कि अचानक एक बच्चा इनके सामने आ जाता है, जिसकी वजह से इनका एक सिपाही नीचे गिर जाता है। तभी वो सिपाही जब इस बच्चे को मारने लगता है तो इसका एक दोस्त यहाँ पर आकर इसे बचाता है और ये दोनों यहाँ से भागने लगते हैं। फिर सिपाही इन बच्चों के पीछे जाते हैं और इन दोनों को पकड़कर सुल्तान के पास ले आते हैं। सुल्तान उस बच्चे के दोस्त से उसका नाम पूछता है तो वो बताता है कि मेरा नाम दास्तान है। फिर सुल्तान दास्तान से उसकी फैमिली के बारे में पूछता है तो वो बताता है कि मैं अकेला हूँ और मेरे माँ बाप नहीं हैं। तभी सुल्तान उसे कहता है कि क्या तुम मेरे तीसरे बेटे बनोगे? तो दास्तान मान जाता है और वो सुल्तान का तीसरा बेटा बन जाता है। फिर वो सुल्तान के दूसरे 2 बेटों के साथ रहने लगता है। इस तरह 15 साल गुजर जाते हैं और अब सुल्तान के 3 बेटे बड़े हो चुके होते हैं। इन तीनों के साथ इनके चचा निज़ाम भी होते हैं। फिर ये सब मिलकर एक सिटी जो कि इनके दुश्मनों को वेपन दिया करती थी उस पर अटैक करने का प्लान बनाते हैं। तो दास्तान कहता है कि सबसे पहले मैं अटैक करूंगा। ये सुनकर सुल्तान का बड़ा बेटा कहता है कि तुम अभी छोटे हो। फिर वो अपने दूसरे भाई से कहता है कि सबसे पहले तुम अटैक करोगे, क्योंकि दास्तान खुद ये अटैक करना चाहता था। इसलिए वो अपने बचपन के दोस्त और कुछ सिपाहियों को साथ लेकर किले तक पहुंच जाता है। तभी वहां पर इसके दोनों भाई भी आ जाते हैं और वो इस शहर पर हमला करने लगते हैं। दूसरी तरफ हम उस शहर की मलका यानी शहजादी को देखते हैं जिसका नाम तमीना होता है। वो अपने खास आदमी को एक खंजर देकर कहती है कि इस खंजर की हिफाजत करना, ये किसी सूरत भी गुमनाह नहीं चाहिए। फिर वो आदमी खंजर लेकर यहाँ से बाहर आता है और एक घोड़े पर बैठकर जब यहाँ से जाने लगता है तो दास्तान इस पर अटैक करके उसे नीचे गिरा देता है और उससे वो खंजर ले लेता है। फिर ये सब एक मंदिर में जाते हैं जहाँ पर तमीना भी होती है। यहाँ पर निज़ाम तमीना से कहता है कि आपके शहर के लोग हमारे दुश्मनों को हथियार बेच रहे हैं। तो तमीना कहती है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है, क्योंकि हमारे शहर में कोई भी हथियार नहीं बनाता। हम तो लड़ाई को पसंद ही नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पर कोई भी इसकी बात पर यकीन नहीं करता और सब कहते हैं कि इसे जान से मार दिया जाए। तभी यहाँ पर सुल्तान का बड़ा बेटा आता है और वो तमीना से कहता है कि अगर तुम मुझसे शादी कर लो तो तुम मेरी शहजादी बन जाओगी। इस तरह कोई भी तुम्हें मार नहीं सकेगा। तभी तमीना इनकार कर देती है और कहती है इससे अच्छा है कि तुम मुझे जान से मार दो। इसी दौरान यहाँ पर दास्तान भी आ जाता है और जब तमीना दास्तान के पास अपना खंजर देखती है तो वो शादी के लिए मान जाती है। फिर यहाँ पर शादी की तैयारियां होने लगती हैं। लेकिन तभी सुल्तान अपने बड़े बेटे को बुलाता है और उसे कहता है कि मुझे तुम पर बहुत गुस्सा है, तुम मुझसे पूछे बगैर इतने मुकद्दस शहर पर अटैक करने गए थे। तभी वो सुल्तान से कहता है कि जब तक मैं ये साबित ना कर दूँ कि वाकई वो वेपन्स बनाते हैं और उन्हें हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, तब तक मैं आपके सामने नहीं आऊँगा। ये कहकर वो यहाँ से चला जाता है। फिर वो दास्तान को एक लिबास देता है और कहता है कि ये अब्बा जान यानी सुल्तान के लिए है, तुम उन्हें ये भी बताना कि मेरी और शहजादी तमीना की शादी हो रही है। फिर दास्तान शहजादी को भी अपने साथ लेकर सुल्तान के पास आता है। यहाँ पर वो सुल्तान को वो लिबास देता है जो उसके बड़े भाई ने इसे दिया था। इस लिबास को देखकर सुल्तान बहुत खुश हो जाता है। इसके बाद दास्तान तमीना को सुल्तान से मिलवाता है और बताता है कि ये भाई की पसंद है, वो इससे शादी करना चाहते हैं। तो सुल्तान कहता है कि उसकी तो पहले से कई सारी बीवियां हैं, तुम्हारी तो अभी शादी भी नहीं हुई, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम इस शहजादी से शादी करो। तभी दास्तान शर्मा कर यहाँ से चला जाता है। फिर अचानक सुल्तान का जिस्म जलने लगता है, क्योंकि जो लिबास दास्तान ने सुल्तान को दिया था उसमें जहर होता है और ये वही लिबास था जो सुल्तान के बड़े बेटे ने भेजा था। यहाँ पर सभी को ऐसा लगता है कि ये सब दास्तान ने किया है, इसलिए ये दास्तान के बचपन के दोस्त को जान से मार देते हैं। फिर तमीना दास्तान के पास आकर कहती है कि हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए। फिर दास्तान और तमीना एक घोड़े पर बैठकर यहाँ से भाग जाते हैं। अब यहाँ पर सुल्तान की डेथ हो जाती है, जिसकी खबर उसके बड़े बेटे को भी हो जाती है। दूसरी तरफ दास्तान तमीना को बताता है कि वो लिबास मेरे बड़े भाई ने भेजा था जो तुमसे शादी करना चाहता था। लेकिन तमीना दास्तान के साथ इसलिए आती है ताकि वो उससे अपना खंजर वापस ले सके। अब यहाँ पर वो एक तलवार से दास्तान पर अटैक करके उसे जख्मी कर देती है। इसी दौरान दास्तान का हाथ उस खंजर के ऊपर वाले हिस्से पर लग जाता है, जिससे वो कुछ सेकंड पीछे आ जाता है। जब तमीना इसे तलवार से मारने लगती है
तभी वो तमीना का हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि तुम तलवार नहीं निकालोगी। तो तमीना हैरान होती है और कहती है कि मैंने तलवार निकाली कब है। तो दास्तान कहता है कि मैंने सब देख लिया है, तुम ऐसा ही करने वाली थी। तभी तमीना कहती है कि तुमने हंजर को यूज़ कर लिया है, अब इसमें जादुई रेत कौन डालेगा, क्योंकि इसे सिर्फ एक ही बार यूज़ किया जा सकता है जब इसमें वो जादुई रेत हो। फिर दास्तान कहता है कि मुझे अपने चचा निज़ाम को इस बारे में सब कुछ बताना होगा, क्योंकि इनके भाई की डेथ हो गई है। इसलिए वो एक घोड़े पर बैठकर जब वहाँ से जाने लगते हैं तो तमीना उसे कहती है कि तुम जिस रास्ते से जाने लगे हो वो बहुत ही खतरनाक है। तो दास्तान कहता है मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तभी तमीना भी उसके साथ आ जाती है। फिर रास्ते में तमीना को प्यास लगती है और यहाँ पर वो बेहोश होने की एक्टिंग करने लगती है। तभी दास्तान जब इसके पास जाता है तो वो दास्तान पर अटैक कर देती है और उससे अपना हंजर लेकर यहाँ चली जाती है। अब यहाँ पर दास्तान बेहोश हो जाता है और जब इसे होश आता है तो वो अपने चारों तरफ कुछ लोगों को देखता है जिनका सरदार एक शेख होता है। शेख दास्तान से कहता है कि अगर तुम अपनी जान बचाना चाहते हो तो तुम्हें हमें कुछ देना होगा। तभी दास्तान उन्हें बताता है कि आगे एक शहज़ादी जा रही है। फिर ये सब वहाँ पर जाकर उस शहज़ादी को पकड़ लेते हैं। तो दास्तान उससे वो हंजर ले लेता है और उसे इन लोगों के हवाले कर देता है। फिर शेख अपने लोगों को साथ लेकर अपने ठिकाने पर आ जाता है। इसने अभी तक दास्तान को नहीं छोड़ा था। यहाँ पर इसे ये पता चलता है कि ये तो वही सुल्तान का बेटा है जिसने अपने ही बाप को जान से मार डाला था और इसका पता बताने पर बहुत बड़ा इनाम रखा गया है। दूसरी तरफ तमीना यहाँ पर मौजूद शुतुरमुर्गों के पिंजरे का दरवाज़ा खोल देती है, जिससे सारे शुतुरमुर्ग बाहर निकलकर भागने लगते हैं और इसी बात का फ़ायदा उठाते हुए दास्तान और तमीना यहाँ से भागने लगते हैं। यहाँ से बाहर निकलने के बाद ये दोनों अपना रूप बदलकर उस जगह पर पहुँच जाते हैं जहाँ पर इसका चचा निज़ाम होता है। तभी वहाँ जाकर ये अपने चचा निज़ाम से कहता है कि आपको तो मुझ पर यकीन है ना, मैंने सुल्तान को नहीं मारा। तो निज़ाम कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुमने मेरे भाई को नहीं मारा। फिर दास्तान उसे एक कवर देता है जिसमें वो हंजर होता है, लेकिन जब निज़ाम उसे देखता है तो उसमें हंजर नहीं होता और वो खाली होता है। यानी तमीना दोबारा वो हंजर लेकर यहाँ से भाग जाती है। इसी दौरान दास्तान देखता है कि इसके चचा के हाथ जले हुए हैं, जैसे कि वो लिबास पहनने से सुल्तान का जिस्म जल गया था। इससे दास्तान को ये पता चल जाता है कि सुल्तान के लिबास में जहर लगाने वाला कोई और नहीं बल्कि उनका अपना भाई निज़ाम था। यहाँ पर निज़ाम को भी पता चल जाता है कि दास्तान ये जान चुका है कि सुल्तान को मैंने मारा है। तभी वो दास्तान को पकड़ने का हुक्म देता है, लेकिन दास्तान किसी तरह यहाँ से बचकर निकल जाता है और जब ये यहाँ से भाग रहा होता है तो इसका बड़ा भाई इस पर अटैक करके इसे पकड़ लेता है, लेकिन दास्तान इससे भी बच जाता है और इसे बताता है कि मैंने सुल्तान को नहीं मारा, जल्दी असली कातिल आपके सामने आ जाएगा। दूसरी तरफ निज़ाम सुल्तान के सबसे बड़े बेटे के पास जाकर कहता है कि दास्तान मुझे जान से मारने के लिए आया था, क्या पता कि वो तुम दोनों भाइयों को भी मार दे, इसलिए जितनी जल्दी हो सके हमें उसे पकड़ना होगा, क्योंकि इसे निज़ाम की बात पर यकीन नहीं आता। इसलिए निज़ाम एक बहुत बड़े गैंगस्टर के पास जाता है और उसे दास्तान और वो हंजर वापस लाने के लिए कहता है। तभी वो गैंगस्टर दास्तान को ढूंढने के लिए निकल जाता है। दूसरी तरफ दास्तान तमीना को ढूंढकर उससे वो हंजर ले लेता है और फिर वो तमीना से पूछता है कि इस हंजर में ऐसी क्या बात है जो तुम इसे हासिल करना चाहती हो। तो तमीना इसे बताती है कि इस हंजर को तुम्हारा चचा निज़ाम हासिल करना चाहता है। तुम उसे ये हंजर देकर बहुत बड़ी गलती करने लगे थे, क्योंकि वो इस हंजर की मदद से टाइम में पीछे जाकर अपने भाई की जगह खुद सुल्तान बनना चाहता है। इसलिए मैं चाहती हूँ कि जितनी जल्दी हो सके इस हंजर को इसकी असली जगह पर रख दिया जाए। तभी दास्तान कहता है कि इस काम में मैं तुम्हारी मदद करूँगा और फिर ये दोनों उस हंजर को उसकी असली जगह पर रखने के लिए जाने लगते हैं। तभी थोड़ा आगे जाकर जब ये दोनों कुछ आराम करने लगते हैं तो अचानक यहाँ पर शेख आ जाता है। वो इनसे कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरे सारे शुतुरमुर्ग भाग गए हैं, अब मेरा नुकसान कौन पूरा करेगा। इसी दौरान इनको किसी की आहट महसूस होती है, क्योंकि वो गैंगस्टर भी इनके पीछे आ रहा होता है। फिर रात को जब ये सब सो रहे होते हैं तो वो गैंगस्टर यहाँ पर कुछ जहरीले सांप छोड़ देता है और जब इनमें से एक आदमी की अचानक आंख खुलती है तो वो अपने सामने सांप को देखकर घबरा जाता है, लेकिन तभी दास्तान उस सांप को एक जली हुई लकड़ी से मार देता है। फिर वो आदमी दास्तान को एक खंजर देता है ताकि वो बाकी सभी सांपों को भी मार सके। फिर दास्तान यहाँ पर मौजूद सभी सांपों को मारकर शेख और उसके आदमियों की जान बचा लेता है। तभी शेख दास्तान से बहुत इम्प्रेस होता है और इसे माफ़ कर देता है। फिर शेख दास्तान से कहता है कि तुमने जहाँ भी जाना है मैं तुम्हें वहाँ छोड़ आता हूँ।
پھر شیخ تمینہ اور داستان کو وہاں پر چھوڑ کر جب واپس جانے لگتا ہے تو تمینہ شیخ سے کہتی ہے کہ ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی، کیونکہ ہم جس جگہ پر جا رہے ہیں وہاں پر اکیلا جانا شاید ممکن نہیں ہوگا۔ تو شیخ کہتا ہے کہ مجھے اور بھی بہت سے کام ہیں۔ تو تمینہ کہتی ہے کہ مجھے پتا ہے کہ آپ پیسوں کی تلاش میں ہو اور جس جگہ پر ہم جا رہے ہیں وہاں سے آپ کو بہت سارا پیسہ اور سونا مل سکتا ہے۔ یہ بات سن کر شیخ لالچ میں آ جاتا ہے اور ان کے ساتھ جانے کے لیے مان جاتا ہے۔ پھر جب یہ لوگ یہاں سے جانے لگتے ہیں تو داستان کا بڑا بھائی یعنی سلطان کا دوسرا بیٹا یہاں پر آ جاتا ہے۔ وہ داستان سے کہتا ہے تم نے ہمارے باپ کو مارا ہے۔ تبھی داستان تمینہ کو وہ خنجر دے کر کہتا ہے کہ تم لوگ جاؤ، میں آتا ہوں۔ پھر وہ اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ میں نے اپنے باپ کو نہیں مارا، یہ سب کچھ ہمارے چچا نظام نے کیا ہے تاکہ وہ خود سلطان بن سکے، اور کیا پتا وہ آپ کو بھی مار دے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ ایسا ضرور کرے گا۔ لیکن داستان کا بھائی اس پر یقین نہیں کرتا۔ اسی دوران اچانک یہاں پر وہ گینگسٹر آ جاتا ہے اور وہ داستان کے بھائی کے سپاہیوں پر حملہ کرنے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ سلطان کے بڑے بیٹے پر بھی اٹیک کر دیتا ہے جس سے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف تمینہ اس مندر میں پہنچ جاتی ہے جو کہ اس خنجر کی اصلی جگہ ہوتی ہے۔ یہاں پر تمینہ اس خنجر کو رکھ نہیں لگتی ہے کہ اچانک یہاں پر بھی وہ گینگسٹر آ جاتا ہے اور ایک لوہے کی چین سے اس پر اٹیک کرتا ہے جس سے تمینہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کے ہاتھ سے وہ خنجر گر جاتا ہے جس سے ایک سانپ آ کر نگل لیتا ہے اور وہ اسے اپنے مالک یعنی اس گینگسٹر کو دے دیتا ہے۔ اب یہاں پر وہ گینگسٹر داستان کو مارنے لگتا ہے۔ تبھی داستان کا بڑا بھائی وہاں پر پڑا ایک نیزہ اٹھا کر اس گینگسٹر کے پیٹ کے آر پار کر دیتا ہے جس سے اس کی وہیں پر موت ہو جاتی ہے۔ کیونکہ داستان کا بھائی بھی کافی زخمی ہو گیا تھا اس لیے وہ مرنے سے پہلے داستان سے کہتا ہے میرے بھائی مجھے تم پر یقین ہے، اب صرف تم ہی ہماری کنگڈم کو بچا سکتے ہو، اس لیے پلیز ہماری کنگڈم کو بچا لینا۔ کیونکہ اب وہ خنجر ان کے پاس سے وہ گینگسٹر لے گیا تھا، اس لیے داستان اور تمینہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سانپ جس نے اس خنجر کو نگل لیا تھا اس کا مالک اس کا پیٹ چیر کے وہ خنجر باہر نکال لیتا ہے۔ پھر وہ سیدھا نظام کے پاس جاتا ہے اور وہ خنجر اسے دے دیتا ہے۔ دوسری طرف داستان اپنے بھائی کو دفناتا ہے اور پھر شیخ سے کہتا ہے کہ اب ہم وہ خنجر ان سے واپس لینے جائیں گے۔ تبھی یہاں پر شیخ کا ایک خاص آدمی کہتا ہے کہ ہمیں ان کی ہیلپ کرنی چاہیے، تو شیخ اس کی بات مان جاتا ہے۔ پھر یہ سب نظام کے پاس جانے لگتے ہیں۔ ادھر نظام کے لوگ اس جادوئی ریت کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں لیکن کافی کھدائی کرنے کے بعد بھی انہیں وہ ریت نہیں ملتی۔ پھر شیخ کا وہ خاص آدمی کہتا ہے کہ میں وہ خنجر لے کر آؤں گا۔ پھر یہ اس مندر کے باہر موجود سبھی لوگوں کو مار کے بے ہوش کر دیتے ہیں اور وہ آدمی اندر چلا جاتا ہے۔ لیکن جیسے ہی یہ اندر جاتا ہے تو وہ گینگسٹر اس پر چاقو سے اٹیک کر دیتا ہے جس سے وہ آدمی زخمی ہو جاتا ہے۔ تبھی وہ آدمی ایک چاقو اس گینگسٹر کی طرف پھینکتا ہے جو سیدھا جا کر اسے لگتا ہے اور اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اتنا زیادہ زخمی ہونے کے باوجود وہ آدمی خنجر اٹھا کر شیخ کی طرف پھینک دیتا ہے۔ پھر بعد میں جب نظام کو پتہ چلتا ہے کہ وہ خنجر یہاں سے غائب ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ضرور داستان کا ہی کام ہے۔ تبھی وہ اپنے آدمیوں کو حکم دیتا ہے کہ داستان کو پکڑ کر میرے پاس لاؤ۔ اسی دوران داستان اپنے سب سے بڑے بھائی کے پاس آتا ہے اور اس کی گردن پر چاقو رکھ لیتا ہے اور کہتا ہے بھائی ہمارے بابا کو مارنے والا کوئی اور نہیں بلکہ ہمارا چچا نظام ہے۔ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ ہمارے چچا ایسا کیوں کریں گے؟ تو داستان کہتا ہے کہ یہ سب چچا ہی نے کیا ہے کیونکہ صرف وہی ہمارے بابا کے بھائی ہیں اور انہوں نے ہمارے بابا کو اس لیے مارا ہے تاکہ وہ خود سلطان بن سکیں۔ وہ خنجر اس لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ اس میں جادوئی ریت ڈال کر واپس اس وقت میں جا سکیں جب ہمارے بابا سلطان بنے تھے اور وہ انہیں مار کر خود سلطان بن سکیں۔ تبھی داستان کا بڑا بھائی کہتا ہے کہ یہ کہانی کسی اور کو سنانا، میں تمہاری ان فضول باتوں میں نہیں آؤں گا۔ پھر داستان کہتا ہے کہ بھائی میں ایسی کہانی کیوں سناؤں گا؟ تو اس کا بھائی کہتا ہے وہ اس لیے کیونکہ تم مجھے بھی مار کر خود سلطان بننا چاہتے ہو۔ تو داستان کہتا ہے نہیں بھائی، میں آپ کو نہیں مارنا چاہتا بلکہ میں خود کو مار لیتا ہوں، اور جب میں خود کو خنجر ماروں تو آپ اس خنجر کو اوپر سے دبائیے گا، آپ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ پھر جب داستان خود کو خنجر مار لیتا ہے تو یہاں پر ان کا چچا نظام آ جاتا ہے۔ تبھی داستان کا بڑا بھائی کہتا ہے کہ آپ وہیں پر رک جائیں جب تک کہ میں نہ بولوں۔ پھر داستان کا بڑا بھائی اس خنجر کو جب اوپر سے دباتا ہے تو وہ پیچھے چلا جاتا ہے۔ جب داستان خود کو خنجر مار نہیں لگتا ہے تو اس کا بڑا بھائی سے روک لیتا ہے اور کہتا ہے میرے بھائی مجھے تم پر یقین آ گیا ہے۔ اب یہاں پر داستان کے بڑے بھائی کو ساری حقیقت پتہ چل جاتی ہے، لیکن نظام کو یہ سب دیکھ کر بہت غصہ آ جاتا ہے اور وہ تلوار سے وار کر کے داستان کے بڑے بھائی کو جان سے مار دیتا ہے۔ پھر یہ اسی وجہ سے داستان کو بھی مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ تبھی یہاں پر تمینہ آ جاتی ہے
اور وہ اس گینگسٹر کا دھیان بٹانے لگتی ہے اور اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے داستان اس گینگسٹر کو مار دیتا ہے۔ دوسری طرف نظام کو وہ جادوئی ریت مل جاتی ہے، تبھی داستان اور تمینہ بھی دوسرے راستے سے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں۔ یہاں پر ان کے چلنے سے زمین پھٹنے لگتی ہے، لیکن داستان خود کو سنبھال کر دوبارہ چلنے لگتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ گینگسٹر زندہ ہوتا ہے اور یہاں پر وہ اپنے سانپ کی مدد سے داستان پر اٹیک کرنے لگتا ہے، لیکن یہ اسی سانپ سے اس گینگسٹر کو کٹوا دیتے ہیں، جس سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ نظام کو روکنے کے لیے اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں، لیکن نظام ایک چاقو کی مدد سے داستان پر وار کر کے اس کو زخمی کر دیتا ہے۔ یہاں پر نظام تمینہ کو بھی دھکا دے کر جب نیچے پھینکنے لگتا ہے تو داستان اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے نیچے گرنے سے بچا لیتا ہے۔ تبھی تمینہ داستان سے کہتی ہے کہ تم میرا ہاتھ چھوڑ دو اور جاؤ نظام کو روکو، نہیں تو وہ اس خنجر کی مدد سے پیچھے جا کر خود سلطان بن گا اور ایسے ظالم سلطان سے ہماری کنگڈم بھی خطرے میں آ جائے گی۔ نظام کو روکنا تمہارے لیے زیادہ ضروری ہے۔ اب یہاں پر داستان تمینہ کا ہاتھ چھوڑ دیتا ہے اور پھر نظام کے پاس جا کر اسے روکنے لگتا ہے، لیکن تب تک دیر ہو جاتی ہے اور نظام اس خنجر کو ریت کی گڑی میں ڈال دیتا ہے، جس سے وقت کافی پیچھے جانے لگتا ہے۔ لیکن داستان پھر بھی اس خنجر کو وہاں سے باہر نکال دیتا ہے، جس سے وقت دوبارہ ٹھیک ہونے لگتا ہے۔ اسی دوران وہاں ریت کا طوفان آ جاتا ہے، جس میں اڑ کر یہ دونوں ایک جگہ پر پہنچ جاتے ہیں۔ اب داستان خود کو اسی جگہ پر دیکھتا ہے جہاں ابھی تک کوئی لڑائی شروع نہیں ہوئی تھی اور یہاں پر اس کے سارے فیملی والے زندہ تھے۔ تبھی یہاں پر داستان اپنے بھائیوں کو سب کچھ بتا دیتا ہے، لیکن جب نظام کو پتہ چلتا ہے کہ میں تو اب پکڑا جاؤں گا تو وہ سلطان کے سب سے بڑے بیٹے پر اٹیک کر دیتا ہے، لیکن سلطان کا بڑا بیٹا ایک چاقو سے وار کر کے اسے جان سے مار دیتا ہے۔ پھر سلطان کا بڑا بیٹا اسی مقدس شہر میں جاتا ہے اور وہاں کی شہزادی سے معافی مانگتا ہے کہ ہم نے پلان بنا کر آپ کے شہر پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ پھر وہ اپنے بھائی داستان کے لیے تمینہ کا رشتہ مانگتا ہے اور پھر ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تبھی وہ اس خنجر کو اس کی اصلی جگہ پر واپس رکھ دیتے ہیں اور پھر یہیں پر اس مووی کا اینڈ ہو جاتا ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں جلدی ایک اور مووی کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا۔